ख्वाजा आसिफ साहब के आपने बयानात सुने होंगे। उनका ये कहना था कि जनरल बाजवा और जनरल फैज़ और इमरान खान की ये गलत पॉलिसी थी कि टीटीपी को पाकिस्तान में लाकर यहाँ पे आबाद किया जाए, लेकिन एट द वेरी सेम टाइम जब हुकूमत चली गई इमरान खान की तो उसके बाद जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आई, जो पीडीएम गवर्नमेंट आई, दे ऑल्सो स्टक विद दैट पॉलिसी। लेकिन जो मामला है इस वक्त वो गंभीर होते जा रहे हैं, सूरत हाल सिक्योरिटी की बहुत अच्छी नहीं है। कुछ थोड़े से स्टैट्स आपके साथ शेयर करूं। 2019 के अंदर पाकिस्तान में 61 टेररिस्ट अटैक्स हुए थे, 2020 में 78 अटैक्स हुए, 2021 में 130 अटैक्स हुए। अब ये एक असेंडिंग ऑर्डर है और ये इसको देख के एक पैटर्न का अंदाजा होता है। 2022 में 184 अटैक्स हुए, 2023 में 310 अटैक्स हुए और 2024 में अब तक, अभी साल आधा भी नहीं हुआ, 104 अटैक्स हो चुके हैं। आज भी पहले गवादर में आपने देखा, उससे पहले शिमाली वजीरिस्तान में देखा, आज डीआई खान में फौजी जवानों की गाड़ी के ऊपर फायरिंग की गई, जो कि बड़ा काबिल मजम्मत है। और ये बॉर्डर पार से, ये फॉरेन ऑफिस मैं बता चुका कि वहाँ से ये एक्टिविटीज़ सारी यहाँ पे पाकिस्तान में प्लान हो रही हैं। तो कुछ रोज़ पहले इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो स्ट्राइक्स पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में की हैं, दैट वाज अ मिस्टेक, वो एक गलती थी। और इसके हवाले से वो ये कहते हैं कि अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत रहती तो हम इनको अच्छे तरीके से रिहैबिलिटेट कर लेते टीटीपी वालों को, लेकिन वो नहीं हुआ तो उसकी वजह से ये फॉल आउट है। हमारे साथ दिफाई तज्जियाकार मौजूद हैं इम्तियाज़ गुल साहब। थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर टाइम। आपका क्या ख्याल है सर, तहरीक तालिबान को वापस लाना गलती थी? क्योंकि जो स्टैट्स हैं उनको तो देख के ये लगता है कि ये एक पैटर्न नजर आ रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है सब मामला, या फिर उन पर हमला करना गलती थी एज इमरान खान साहब इज सेइंग, और आपको लगता है कि उनको समझाया जा सकता है? इसमें सिर्फ इमरान खान शामिल नहीं है, इसमें पाकिस्तान की हमारी पूरे रियासती जो बड़े इदारे हैं वो शामिल हैं। मैं बड़े अरसे से ये बहस सुन रहा हूँ कि बार बार कहा जाता है कि टीटीपी को वापस लाने का फ़ैसला इमरान खान ने किया था, और बड़े भोले हैं वो लोग, बशमूल ख्वाजा आसिफ के और उन्हीं के और बहुत सारे हमनवा हैं, जो बार बार ये सारा इल्ज़ाम इमरान खान या पीटीआई हुकूमत पे डाल देते हैं और खामखा इसको तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है। तो अब रही बात कि वो गलती थी या दुरुस्त फ़ैसला था, ये आज तक मुझे ये भी समझ नहीं आई कि हमारे बड़े जय्यद सियासतदान हैं, बड़े बड़े जय्यद सियासतदान हैं, और उसमें हमारी फिर फ़ौजी सरबराहान भी शामिल हैं, कि एक बुनियादी मसला पाकिस्तान को जो है वो है प्रॉक्सी टेररिज्म का। अफ़गानिस्तान में जो सहूलतकार आलाकार दहशतगर्द हैं वो मौजूद हैं, चाहे वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की सूरत में है, चाहे वो जुंदुल्ला की सूरत में, चाहे इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस। वही मेरा सवाल था, इनका दिमाग चेंज किया जा सकता है? ये जो अनलर्न इनको करवाया जा सकता है आपके ख्याल में? रिहेबिलिटेट किया जा सकता है? बाज आ जाएंगे इन मामलों से? जी, मैं अगर पूरी अपनी बात कर लूँ, अनलर्न की बात तो बाद में है ना, जो मैं बात कर रहा हूँ इस ताल्लुक आपके सवाल ही से है, वो ये है कि ये वो लोग हैं जो आलाकार हैं, ये किसी के कहने पे इन्होंने दहशत का बाजार गर्म कर रखा है पाकिस्तान के अंदर और अफ़गानिस्तान में। तो इसमें अनलर्न यानी इनको कोई इंसेंटिवाइज करने वाला मैं नहीं समझता कि कोई उसकी गुंजाइश रह गई है। और उसका सबूत ये है कि पाकिस्तान ने 3 शराइत रखी थी तहरीक तालिबान पाकिस्तान से कि आप हथियार फेंकें, पाकिस्तान के आइन को माने और फिर कौमी धारे में आके शामिल हो जाएं। तालिबान ने अपनी जो शराइत रखी थी कि फाटा को बहाल करें, हमें वो इलाका चाहिए। इसी तरह उन्होंने कहा कि हम हथियार कभी नहीं फेंकेंगे। और तीसरी शर्त ये थी कि तमाम मुसल्लह अफवाज को साबका फाटा के इलाकों से आप निकाल दें। तो ये बिल्कुल नाकाबिल कबूल शराइत थी जो उन्होंने रखी पाकिस्तान के सामने, और इसी वजह से फिर 29 नवंबर 2021 को तालिबान ने पाकिस्तान के साथ जो मुआहिदा था सीज़ फायर वो ख़त्म कर दिया था, क्योंकि उनके बुनियादी मकसद बातचीत है ही नहीं है। उनका बुनियादी मकसद इस मुल्क में अदम इस्तेहकाम फैलाना है। टाइम बाय किया उन्होंने, और फिर एट द वेरी सेम टाइम साथ हम हेल्प भी करते रहे। टीटीए जो है अफगानिस्तान की जो तालिबान है, उनको कहा भी कि आप सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल वो मामला नहीं हुआ। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है, चूंकि फॉर द वांट ऑफ टाइम, ख्वाजा आसिफ साहब के आपने बयानात सुने होंगे। उनका ये कहना था कि जनरल बाजवा और जनरल फैज़ और इमरान खान की ये गलत पॉलिसी थी कि टीटीपी को पाकिस्तान में लाकर यहाँ पे आबाद किया जाए, लेकिन एट द वेरी सेम टाइम जब हुकूमत चली गई इमरान खान की तो उसके बाद जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आई, जो पीडीएम गवर्नमेंट आई, दे ऑल्सो स्टक विद दैट पॉलिसी।
لیکن جو معاملات ہیں اس وقت وہ گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں، صورتحال سیکیورٹی کی بہت اچھی نہیں ہے. کچھ تھوڑے سے سٹیٹس آپ کے ساتھ شیئر کروں. 2019 کے اندر پاکستان میں 61 ٹیررسٹ اٹیکس ہوئے تھے، 2020 میں 78 اٹیکس ہوئے، 2021 میں 130 اٹیکس ہوئے. اب یہ ایک اسینڈنگ آرڈر ہے اور یہ اس کو دیکھ کے ایک پیٹرن کا اندازہ ہوتا ہے. 2022 میں 184 اٹیکس ہوئے، 2023 میں 310 اٹیکس ہوئے اور 2024 میں اب تک ابھی سال آدھا بھی نہیں ہوا 104 اٹیکس ہو چکے ہیں. آج بھی پہلے گوادر میں آپ نے دیکھا، اس سے پہلے شمالی وزیرستان میں دیکھا، آج ڈی آئی خان میں فوجی جوانوں کی گاڑی کے اوپر فائرنگ کی گئی جو کہ بڑا قابل مذمت ہے. اور یہ بارڈر پار سے، یہ فارن آفس سے میں بتا چکا کہ وہاں سے یہ ایکٹیویٹیز ساری یہاں پہ پاکستان میں پلان ہو رہی ہیں. تو کچھ روز پہلے عمران خان صاحب نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جو سٹرائکس پاکستان نے افغانستان میں کی ہیں دیٹ واز اے مسٹیک، وہ ایک غلطی تھی. اور اس کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر تحریک انصاف کی حکومت رہتی تو ہم ان کو اچھے طریقے سے ریہیبلیٹیٹ کر لیتے ٹی ٹی پی والوں کو، لیکن وہ نہیں ہوا تو اس کی وجہ سے یہ فال آؤٹ ہے. ہمارے ساتھ دفاعی تجزیہ کار موجود ہیں امتیاز گل صاحب. تھینک یو ویری مچ سر فار یور ٹائم. آپ کا کیا خیال ہے سر، تحریک طالبان کو واپس لانا غلطی تھی؟ کیونکہ جو سٹیٹس ہیں ان کو تو دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ یہ ایک پیٹرن نظر آ رہا ہے، یہ اوپر کی طرف جا رہا ہے سب معاملہ، یا پھر ان پر حملہ کرنا غلطی تھی ایز عمران خان صاحب از سیئنگ؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ ان کو سمجھایا جا سکتا ہے؟ اس میں صرف عمران خان شامل نہیں ہے، اس میں پاکستان کی ہماری پورے ریاستی جو بڑے ادارے ہیں وہ شامل ہیں. میں بڑے عرصے سے یہ بحث سن رہا ہوں کہ بار بار کہا جاتا ہے کہ ٹی ٹی پی کو واپس لانے کا فیصلہ عمران خان نے کیا تھا، اور بڑے بھولے ہیں وہ لوگ بشمول خواجہ آصف کے اور انہی کے اور بہت سارے ہم نوا ہیں جو بار بار یہ سارا الزام عمران خان یا پی ٹی آئی حکومت پہ ڈال دیتے ہیں اور خواہ مخواہ اس کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جاتا ہے. تو اب رہی بات کہ وہ غلطی تھی یا درست فیصلہ تھا، یہ آج تک مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آئی کہ ہمارے بڑے جید سیاستدان ہیں، بڑے جید سیاستدان ہیں، اور اس میں ہماری پھر فوجی سربراہان بھی شامل ہیں، کہ ایک بنیادی مسئلہ پاکستان کو جو ہے وہ ہے پراکسی ٹیررزم کا. افغانستان میں جو سہولت کار، اعلی کار دہشت گرد ہیں وہ موجود ہیں، چاہے وہ تحریک طالبان پاکستان کی صورت میں ہے، چاہے وہ جند اللہ کی صورت میں، چاہے اسلامک اسٹیٹ آف خراسان پروونس. جس کو میرا سوال تھا، ان کا دماغ چینج کیا جا سکتا ہے؟ یہ جو ان لرن ان کو کروایا جا سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ ریہیبلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے؟ باز آ جائیں گے ان معاملات سے؟ جی میں اگر پوری اپنی بات کر لوں، ان لرن کی بات تو بعد میں ہے نا، جو میں بات کر رہا ہوں اس تعلق آپ کے سوال ہی سے ہے. وہ یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اعلی کار ہیں، یہ کسی کے کہنے پہ انہوں نے دہشت کا بازار گرم کر رکھا ہے پاکستان کے اندر اور افغانستان میں. تو اس میں ان لرن یعنی ان کو کوئی کام، کوئی انسینٹیوائز کرنے والا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس کی گنجائش رہ گئی ہے. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ پاکستان نے 3 شرائط رکھی تھیں تحریک طالبان پاکستان سے، کہ آپ ہتھیار پھینکیں، پاکستان کے آئین کو مانیں اور پھر قومی دھارے میں آ کے شامل ہو جائیں. طالبان نے اپنی جو شرائط رکھی تھی کہ فاٹا کو بحال کریں، ہمیں وہ علاقہ چاہیے، اسی طرح انہوں نے کہا کہ ہم ہتھیار کبھی نہیں پھینکیں گے، اور تیسری شرط یہ تھی کہ تمام مسلح افواج کو سابقہ فاٹا کے علاقوں سے آپ نکال دیں. تو یہ بالکل ناقابل قبول شرائط تھی جو انہوں نے رکھی پاکستان کے سامنے، اور اسی وجہ سے پھر 29 نومبر 2021 کو طالبان نے پاکستان کے ساتھ جو معاہدہ تھا سیز فائر وہ ختم کر دیا تھا، کیونکہ ان کے بنیادی مقصد بات چیت ہے ہی نہیں ہے. ان کا بنیادی مقصد اس ملک میں عدم استحکام پھیلانا ہے. ٹائم بائی کیا انہوں نے، اور پھر ایٹ دا ویری سیم ٹائم ساتھ ہم ہیلپ بھی کرتے رہے. ٹی ٹی اے جو ہے افغانستان کی جو طالبان ہے، ان کو کہا بھی کہ آپ سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن بہرحال وہ معاملہ نہیں ہوا. ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہاں پہ یہ ہے، چونکہ فار دا وانٹ آف ٹائم